डियर 12th क्लास स्टूडेंट्स, होप दैट यू आर ऑल वेल। आज जो हमारा टॉपिक है वो है डेमोक्रेसी इन बांग्लादेश। आपको पता होना चाहिए कि जो बांग्लादेश है ये इंडिया का नेबर है और 1971 से पहले इसको ईस्ट पाकिस्तान कहते थे, क्योंकि पाकिस्तान का ईस्टर्न हिस्सा था। फिर 1971 में इन्होंने 71 से पहले इन्होंने पाकिस्तान से आज़ादी की डिमांड की, फिर ये 1971 में आज़ाद हो गए। तो डेमोक्रेसी इन बांग्लादेश कैपिटल ढाका है और आज हमें इसी के बारे में पढ़ना। ये भी एक साउथ एशियन कंट्री है। When India has partitioned in 1947, East Bengal and parts of Assam had joined Pakistan. जब इंडिया को पार्टीशन किया गया 1947 में, जब इंडिया के दो हिस्से किए गए और पाकिस्तान वजूद में आ गया, तो उस वक्त ईस्ट बंगाल और आसाम के कुछ हिस्से पाकिस्तान के साथ शामिल हो गए। दिस एरिया नोन एज ईस्ट पाकिस्तान विद पाकिस्तान टिल 1971, और उस एरिया को ईस्ट पाकिस्तान कहते थे 1971 तक। The people of this region resented the domination of Western Pakistan and the imposition of Urdu language. जो ईस्टर्न पाकिस्तान के लोग थे इन्होंने मतलब आहिस्ता आहिस्ता मुखालफत के ख़िलाफ़ हो गए वेस्टर्न पाकिस्तान के, और इन्होंने उर्दू लैंग्वेज को रिजेक्ट किया, क्योंकि इनकी जो अपनी भाषा थी, अपनी लैंग्वेज थी, वो बंगला लैंग्वेज थी। After the independence, they started demanding proper treatment to Bengali language and culture and adequate representation in political power. आज़ादी के बाद जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ 1947 में इंडिया के साथ, तो ये जो ईस्टर्न पाकिस्तान के लोग थे जिसको आज हम बांग्लादेश कहते हैं, इन्होंने डिमांड करी कि हमारे साथ प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जाए बंगाली लैंग्वेज के साथ और बंगाली कल्चर के साथ, एंड एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन पॉलिटिकल पावर। और जो पॉलिटिकल पावर था, जो पॉलिटिकल मतलब सिस्टम था पाकिस्तान का, हमें इसमें भी रिप्रेजेंटेशन हमें भी चाहिए, हमें भी पार्टिसिपेट करने दीजिए पॉलिटिकल एनालिसिस में, पॉलिटिकल बिजनेस में। शेख मुजीबुर रहमान लेड द पॉपुलर स्ट्रगल अगेंस्ट वेस्टर्न पाकिस्तानी डोमिनेशन। और शेख मुजीबुर रहमान एक लीडर था, उसने मतलब ईस्ट पाकिस्तान में एक आज़ादी की आंदोलन चलाई, एक आज़ादी की तहरीक स्टार्ट करी, और पाकिस्तान की जो डोमिनेंस थी वहाँ पर उसके खिलाफ ही उठ गए। In 1970 elections, Sheikh Mujibur Rahman's Awami League won all seats in East Pakistan and secured a majority in the proposed Constituent Assembly for the whole Pakistan. 1971 इलेक्शन में शेख मुजीबुर रहमान की जो अवामी लीग, उसकी पॉलिटिकल पार्टी, उसने सारी सीटें जीत ली ईस्टर्न पाकिस्तान में, जिसको आज हम बांग्लादेश कहते हैं, और उसने मेजॉरिटी सिक्योर की, उसको मेजॉरिटी वोट्स मिले हैं। किसमें? प्रपोज्ड कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में फॉर द होल, सारे पाकिस्तान के लिए जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली तैयार करनी थी उसके लिए उसने मतलब सारी सीटें जीत ली। हाउ एवर द वेस्ट पाकिस्तानी लीडरशिप डिड नॉट कन्वीन द असेंबली एंड अरेस्टेड शेख मुजीबुर रहमान एंड पुट हिम बिहाइंड द बार्स। लेकिन जो वेस्टर्न पाकिस्तानी लीडरशिप थी उन्होंने इसके साथ कोई एग्रीमेंट नहीं करी और उन्होंने शेख मुजीबुर रहमान को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया। द मिलिट्री रिजीम ऑफ Yahya Khan suppressed the military regime of Yahya Khan suppressed the mass movement of the Bengali people, which led to large-scale migration of refugees in India. अब जो वहाँ पे जो मिलिट्री रिजीम का याह्या खान था उसने सुप्रेस किया, दबा दिया जो बांग्लादेश में आज़ादी की आंदोलन या तारीख चल रही थी वेस्टर्न पाकिस्तान के खिलाफ, तो उसकी वजह से जब वहाँ पर उन्होंने सुप्रेशन किया, तहरीक को दबाया और लोगों को मतलब दबाना शुरू कर दिया, तो बहुत सारे लोग जो है इनका जो बॉर्डर है वो इंडिया के साथ मिलता है, तो बहुत सारे लोगों ने माइग्रेशन की बांग्लादेश से पाकिस्तान की तरफ, ईस्ट पाकिस्तान से इंडिया की तरफ, क्योंकि इनका बॉर्डर मिलता है। आप मैप पर भी देख सकते हैं बांग्लादेश कहाँ पे और इनका बॉर्डर आपस में तो India supported the movement for creation of a separate state militarily and financially, which led to an open war between India and Pakistan in 1971. इंडिया ने इस मूवमेंट का सपोर्ट किया जो बांग्लादेश ने तहरीक आज़ादी चलाई थी वेस्टर्न पाकिस्तान के खिलाफ, अपने हिस्से के एक वेस्टर्न हिस्से के खिलाफ। तो बांग्लादेश की आज़ादी को इंडिया ने सपोर्ट किया, क्योंकि हमें पता है कि इंडिया और पाकिस्तान के साथ बहुत देर से एक रिफ्ट चल रहा है कश्मीर इशू पर।
اور ان کے دوسرے کچھ بارڈر ایشوز بھی ہے جس میں سیاچن آتا ہے، جس میں پھر کارگل ایشو کا بھی ان میں آ گیا، اور بہت ساری ایسی چیزیں ان میں ہوگی جس کی وجہ سے ان کو بہت ساری ڈفرینسز ہو گئی بارڈرز پر، اور دوسرے جو ان کے جیوگرافیکلی ڈسپیوٹس ہیں ان پر، اور ان کا جو مین پون آف کنٹینشن ہے وہ کشمیر ڈسپیوٹ ہے ملٹرلی. تو انڈیا نے اس کو بہت فائنانشلی بھی سپورٹ کیا اور ان کی آزادی کو بھی سپورٹ کیا، اور اس کی وجہ سے انڈیا اور پاکستان کے درمیان جنگ شروع ہو گئی. دا وار ریزلٹ ان دا ڈیفیٹ آف پاکستان. جنگ کی وجہ سے پاکستان کو ڈیفیٹ ہو گئی کیونکہ اس کو 2 فرنٹ وار لڑنا پڑا، ایک طرف سے بنگلہ دیش کی طرف لڑنا پڑا، دوسری طرف انڈیا نے بھی ان کو سپورٹ کیا، اور انڈیا بیچ میں تھا، اور ایسٹرن اور ویسٹرن پاکستان کے درمیان بہت بڑی ڈسٹینس ہے. ایسٹ اور ویسٹ مطلب ایسٹرن اور ویسٹرن پاکستان کے درمیان بہت زیادہ ڈفرینس، جو ایسٹ پاکستان جس کو آج بنگلہ دیش کہتے ہیں، تو ان میں بہت ساری ڈسٹینس. اس کی وجہ سے بنگلہ دیش زیادہ اس کو مطلب یہ پاکستان ان کو زیادہ کنٹرول نہیں کر سکا، اور انڈیا نے بھی ان کو فائنانشلی اور پولیٹیکلی بہت زیادہ سپورٹ کیا وہاں ماس موومنٹ کو موبلائز کر کے. دا کانسٹیٹیوشن آف بنگلہ دیش افرمڈ اٹس فیتھ ان ڈیموکریسی، سوشلزم اینڈ سیکولرزم. پھر جو بنگلہ دیش میں کانسٹیٹیوشن تیار کی گئی، انہوں نے اس مطلب چیز کو سٹرس دیا اس میں کہ ہم اپنے ملک میں آزادی حاصل کرنے کے بعد ویسٹرن پاکستان کی ڈیموکریسی کو قائم کریں گے، سوشلزم کو قائم کریں گے اور سیکولرزم قائم کریں گے. ہمیں پتہ ہے کہ ڈیموکریسی اس گورنمنٹ کہتے ہیں جس میں لوگ ووٹ ڈال کے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں اور ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو قائم کرتے ہیں. اور جہاں تک سوشلزم کا تعلق ہے، سوشلزم اور سوشو اکانومک سسٹم کو کہتے ہیں جس میں مینز آف پروڈکشن سارے حوالے ہوتے ہیں ایک گورنمنٹ کے، اور یہاں پہ پرائیویٹ اونرشپ آف لینڈ یا پرائیویٹ کچھ بزنس وغیرہ پرائیویٹ فیکٹریز یہ ان کا سسٹم نہیں ہوتا ہے، اور یہاں پہ ڈویژن آف لیبر ہوتا ہے. ہر ایک انسان کو اپنے انٹیکٹ کے مطابق یہ ان کو یہ ویجز یا سیلری یا وہ اجرت وغیرہ دیتے ہیں. اور جہاں تک سیکولرزم کا تعلق ہے، سیکولرزم ہم اس سسٹم کو سیکولرزم ہم اس چیز کو کہتے ہیں جس کنٹری میں سیکولرزم، اس کو ہم اردو میں لادینی کہتے ہیں، یعنی کہ جس کنٹری میں سیکولرزم ہوتا ہے وہاں پہ کسی اس کنٹری کا، اس اسٹیٹ کا کوئی اسٹیٹ ریلیجن نہیں ہوتا ہے، کسی کنٹری کا اپنا آفیشیل ریلیجن نہیں ہوتا ہے، لیکن ہر ایک مذہب کو اپنے طریقے سے پروفیس کرنے کا، پروپگیٹ کرنے کا، فالو کرنے کی آزادی، بھرپور آزادی ہوتی ہے. اور ہر ایک انسان کو، ہر ایک گروپ کو، ہر ایک ایتھنک گروپ کو، ہر ایک ریجن کو، ہر ایک علاقے کو اپنے لحاظ سے اپنے مذہب کو عمل کرنے پر کمپلیٹ فریڈم ہوتی ہے. تھینک یو.